एक्सरसाइज 3.3 क्वेश्चन नंबर 1। अब बस स्टार्ट्स ट्रैवलिंग, यानी कि इसका मतलब है कि ये डिपार्चर टाइम है, तो वो आपके पास 6 और 15 AM है। बस स्टॉप्स एट 8:50 PM, यानी कि इसका मतलब है कि ये उसका अराइवल टाइम है। फाइंड द जर्नी टाइम, आपने जर्नी टाइम फाइंड आउट करना है। इन क्वेश्चंस में आपने ये बात याद रखनी है कि जो 12 आवर्स का टाइम है उसको आपने 24 आवर्स में कन्वर्ट करना है। जो आपके पास AM में होता है उसको ऐसे ही लिखा जाता है, ठीक है, मगर जो आपके पास PM में है आप उसको बेसिकली 24 आवर में कन्वर्ट करेंगे। वो जो आपके पास अगर 12 से कम नंबर है तो आप क्या करोगे कि उसके साथ जो है 12 को आप ऐड कर दोगे, ठीक है। जो R के प्लेस पर ये R है 8 आवर और 50 मिनट्स है, तो ये आपके पास क्या आ जाएगा 20 आवर्स और 50 मिनट्स। अब ये आपका टाइम कन्वर्ट हो गया कि इसमें 12 आवर्स और 50 मिनट्स ये आपका कन्वर्ट हो चुका है। अब आगे मज़ीद इसको कंटिन्यू करते, जर्नी टाइम फाइंड आउट करते हैं। अब आपने क्या करना है, इस फॉर्मूला को जो हमने अभी डिस्कस किया था कि ADJ है, तो अब मुझे इसमें क्या चाहिए, जर्नी चाहिए। तो डिपार्चर को आप उस तरफ लेके जाएंगे तो माइनस साइन हो जाएगा, मगर मैंने जो है आपका जो सीक्वेंस है वो ठीक कर दिया ताकि आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना इजी हो जाए। तो अगर आपने A यहाँ छोड़ दिया तो आपके पास डिपार्चर जब इस तरफ आएगा तो इस तरफ आपके पास जर्नी रह जाएगा, ठीक है। हमने अराइवल टाइम लिख लिया, डिपार्चर टाइम लिख लिया। जब भी आप इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपको क्या करना होगा कि बेसिकली आपको इसको अगर वर्टिकल फॉर्म में लिखे तो ज़्यादा इजी हो जाएगा। अब आपके पास यहाँ पर 5 आ गया, 4 में से 1 आपके पास जाएगा तो 3 आ जाएगा, 20 में से आपने 6 माइनस किया तो आपके पास क्या आ जाएगा 14। तो यानी कि आपका आंसर क्या आ गया 14 आवर्स और 35 मिनट। ये आपके पास क्या आ गया जर्नी टाइम। अली लेफ्ट होम फॉर स्कूल एट 8 AM एंड अराइव स्कूल एट 8:30 AM। डेटा में हमें क्या है, अलीज डिपार्चर टाइम है आपके पास, ठीक है, और अलीज अराइवल टाइम आपके पास है, स्कूल पहुंचने का टाइम दिया है और घर से निकलने का टाइम आपको दिया है। आपको ये कहा जाता है कि 12 आवर टाइम को आप कन्वर्ट करें 24 आवर में। AM को तो हम ऐसे ही रहने देते हैं, ठीक है, PM की वैल्यू को हम कन्वर्ट करते हैं। फिर कहते हैं ही रिमेन एट स्कूल फॉर 5 आवर्स और 15 मिनट्स, मतलब कितना टाइम उसने स्कूल में गुजारा, द टाइम ही स्पेंड इन द स्कूल वो 5 आवर्स 15 मिनट है। अब आपके पास क्या है, व्हेन डिड ही गेट ऑफ फ्रॉम द स्कूल, तो जाहिर सी बात है कि आपने अब ये कैलकुलेट करना है कि कितना टाइम उसने स्कूल में गुजारा और किस टाइम पर स्कूल की जो है छुट्टी हो गई। तो जिस टाइम पर छुट्टी हो क्लोजिंग टाइम था उसी टाइम पर वो स्कूल से निकला होगा, तो हमने वो टाइम जो है पता कराना कि व्हेन डिड ही गेट ऑफ फ्रॉम द स्कूल, तो स्कूल का क्लोजिंग टाइम पता कराना है, ठीक है। तो 8:30 पर स्कूल वो पहुंचा और 5 आवर्स और 15 मिनट्स वो स्कूल में रहा, ठीक है। तो आपके पास आ गए 13 आवर्स और 45 मिनट्स, यानी कि ये वो टाइम है जिसको आप कहेंगे टाइम ऑफ क्लोजिंग द स्कूल, और या ये भी कहेंगे ये वो टाइम है कि व्हेन ही गेट ऑफ फ्रॉम द स्कूल। तो अब 13 आवर्स और 45 मिनट्स, अब ये तो आपके पास 24 आवर्स की क्लॉक में टाइम है या 24 आवर्स का टाइम है। अब आपने इसको 12 आवर्स की टाइमिंग में जब कन्वर्ट करेंगे तो आपके पास जब भी वैल्यू 24 से 12 आवर्स के टाइम में जाएंगे तो आपके पास सारी वैल्यू तकरीबन 12 से ग्रेटर होती है आवर्स के प्लेस पर, तो उसको आप क्या करेंगे 12 से माइनस कर देंगे, ठीक है। ये सबसे आसान तरीका होता है अगर आप इस तरह से सोचें। तो 1 आवर और 45 मिनट, यानी कि किस टाइम पर 1:45, तो अब आपने 24 आवर्स टाइम को 12 आवर्स के टाइम में कन्वर्ट किया तो वो तो PM को हम करते हैं, ठीक है ना। तो आप लिख सकते हैं 1:45 PM पर स्कूल जो है वो क्लोज हो गया, ठीक है। ये वो टाइम था जब वो स्कूल से दोबारा रवाना हुए, ठीक है। आपने पहला आंसर दे दिया, ये पहला आपका आंसर हो गया, ठीक है। अब जो दूसरा आंसर है द टाइम स्पेंड बाय अली आउटसाइड द हाउस। अब अली आउटसाइड द हाउस कितने टाइम तक रहा, तो आप 13:45 में से आप 8 o'clock माइनस कर दें। ये वो टाइम था जब वो घर से चले, क्योंकि 8 o'clock घर से चले और 8:30 पर स्कूल पहुंचे थे। तो अब आप इसको सब्ट्रैक्ट कर दें तो आपको वो टाइम पता चल जाएगा कि कितने टाइम वो जो थे वो घर से बाहर रहे।
ٹھیک ہے. تو اب آپ اسے سبٹریکٹ کریں تو آپ کے پاس آ جاتا ہے 5 آورز اور 45 منٹس تک، یعنی کہ 5 آورز اور 45 منٹس وہ ٹائم تھا کہ وہ گھر سے باہر رہے. ٹھیک ہے. اگر آپ کو مزید اس کی ڈیٹیل سمجھیے تو آپ اس فگر سے بھی سمجھ سکتے ہیں. یہ دیکھیں علی کا جو ڈپارچر ٹائم تھا وہ 8 AM تھا، تو AM کو تو ہم 24 آورز میں کنورٹ کرتے ہوئے 8 ہی رہے گا. 8:30 AM پر وہ جو تھے اسکول پہنچ گئے. ٹھیک ہے. 5 آورز 15 منٹ وہ اسکول میں رہے. ٹھیک ہو گیا. اب دیکھیں جب وہ اتنا ٹائم اسکول میں رہے، اب اگر یہ AM تھا تو اس کو تو ہم نے اگر 24 آورز ٹائم میں کنورٹ کرنا ہے تو اتنا ہی رہے گا. اب آپ اس کو ایڈ کریں تو آپ کے پاس آ جائے گا 13:45. ٹھیک ہے. اب یہ 24 آورز کی ٹائمنگ ہے، یعنی کہ 13:45 پر وہ اس کا مطلب ہے کہ ان کا اسکول کلوز ہو گیا، وہ کلوزنگ ٹائم تھا. اب 24 آورز کی ٹائمنگ میں تو 13:44 ہے، مگر اگر مجھے اس کو 12 آور کی ٹائمنگ میں کنورٹ کرنا ہے تو میں کیا کروں گی، میں اس کو 12 سے سبٹریکٹ کر دوں گی تو میرے پاس آ جائے گا 1:45. ٹھیک ہے. مگر اب ہم اس کو شو کریں گے PM میں. ٹھیک ہے. تو کلوزنگ ٹائم کیا تھا 1:45. صحیح ہو گیا. اب آپ کو اس چیز کا بھی آنسر مل گیا کہ کس ٹائم تک جو تھے وہ اسکول میں تھے. 1:45 تک وہ اسکول میں تھے. ٹھیک ہے. یہ پہلے پارٹ کا آپ کو آنسر مل گیا. ٹھیک ہے. اب آپ سے اس نے یہ پوچھا ہے کہ کتنے ٹائم وہ گھر کے باہر رہے. دیکھیں آپ یہاں سے بھی پتہ کرا سکتے ہیں. دیکھیں انہوں نے آپ کو کیا کہا کہ 5 آورز اور 15 منٹ وہ جو تھے گھر سے باہر رہے، تو 30 اس کے ساتھ ایڈ کریں نا تو آپ کے پاس 5 آورز اور 45 منٹس آ جاتا ہے. مگر ہم ایک پورے پروسیس کے تھرو جا رہے ہوتے تو اس لیے ہم جو ہے اس کو یہاں پر اس طرح سے بھی شو کر سکتے ہیں. اب وہ کون سا ٹائم تھا؟ دا ٹائم دیٹ ہی اسپینڈ آؤٹ سائڈ دا ہوم. ہم کیا کریں گے کہ 13:45 میں سے اس 8 کو ہم مائنس کر دیں گے تو آپ کے پاس کیا آ جائے گا 5 آورز 45 منٹس. ٹھیک ہو گیا. چاہے آپ اس کو یوں سمجھ لیں اور چاہے آپ اس طرح سے بھی سمجھیں کہ 5 دیکھیں 30 منٹس اس نے جرنی میں جو تھے نا جو تھے آؤٹ سائڈ دا ہوم ہی رہے، اور 5 آورز 15 منٹس انہوں نے کہاں پہ جو ہے اسپینڈ کیے، اسکول میں اسپینڈ کیے. تو 5:15 کے ساتھ اگر آپ یہ 30 ایڈ کر لیں تو تب بھی آپ کے پاس 5 آورز 45 منٹس آ جاتے ہیں. Question 3, exercise 3.3. Salman started his journey at 4:50 p.m. and traveled for 8 hours. When did he finish his journey? Write answer in 12 hours and 24 hour format. اب جب سٹارٹ کرنا ہوتا ہے، ہم ان کوشچنس میں یہ سیکھ چکے ہیں کہ جب کوئی چیز کا سٹارٹ کرنا ہے وہ ڈپارچر ہے، تو اس کا جو ڈپارچر ٹائم ہے 4:50 PM ہے. اب 12 آور کی کلاک میں ہم نے اس کو کوشچن ہمارے پاس آیا تو ہم اس کو 24 آورس کی جو ٹائمنگ ہے اس میں کنورٹ کریں گے. تو 4 کے ساتھ 12 ایڈ کریں گے، 5 کے ساتھ 00 ایڈ کر دیں گے تو ہمارے پاس آ جائے گا 16 آور اور 50 منٹس. ٹھیک ہے. یہاں میں مینشن کر لوں کیونکہ یہیں پر میں سلوشن بھی پھر کر دوں. ٹھیک ہو گیا. اب آپ کے پاس اگلا ڈیٹا آپ کے پاس کیا ہے کہ وہ ٹریول کتنے آورس تک اس نے ٹریول کیا، یعنی جرنی ٹائم اس کا 8 آور تھا، تو ہم اس میں 8 ایڈ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو پھر کیا ہے when did he finish the journey، یعنی کہ ہمیں اب اس کا ارائیول ٹائم نکالنا ہے. ٹھیک ہے. تو ارائیول ٹائم نکالنے کے لیے ہم ایسے کر لیتے ہیں کہ ہم ان دونوں ویلیوز کو ایڈ کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے. اب اس کو ایڈ کرنے سے ہمارے پاس آ گیا 24 آورس اور 50 منٹس. ٹھیک ہے. یہ اب آپ کے پاس ارائیول ٹائم ہو گیا، مگر یہ ارائیول ٹائم آپ کے پاس کس میں آیا ہے؟ یہ 24 آورس کا جو ٹائم ہے، ٹھیک ہے نا، یہ اس میں آپ کے لیے آیا ہے. تو جب ہم 24 آورس کو بیسیکلی شو کرتے ہیں تو پھر یوں شو کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اب یہ فنش اس جرنی، یہ 24 آورس کی ٹائمنگ میں جو 24 آور کا فارمیٹ ہے اس میں 0050 ہے 24 آور فارمیٹ. مگر اگر یہی آپ شو کریں گے 12 آورس کے فارمیٹ میں تو دیکھیں آپ ایک چیز یاد رکھنا کہ اگر آپ پی ایم سے، یعنی آپ کے پاس پی ایم میں اگر کوئی ویلیو اور اس کو 12 آورس سے 24 میں کنورٹ کر رہے ہیں
تو آپ آر والے پورشن کو 12 کے ساتھ ایڈ کریں گے، ٹھیک ہے. اور اگر آپ 24 آر کی جو ٹائمنگ ہے اس سے آپ 12 آر کی ٹائمنگ میں چینجز لا رہے ہیں، یعنی چینج کریں، تو پھر وہ نمبر جو ہے وہ 12 سے گریٹر ہیں، ٹھیک ہے نا. آپ نے دیکھا ہے وہ 13 سے سٹارٹ ہو رہے ہوتے ہیں نمبر، تو وہ 12 سے گریٹر ہے. پھر آپ مائنس کریں گے، جیسے اب میرے پاس ہے 24 آر اور 50 منٹس، تو اب میں کیا کروں گی، میں اس میں سے 12 مائنس کر دوں گی، ٹھیک ہے. یعنی اب میں 24 آر سے کے ٹائمنگ کو 12 آر کے ٹائم میں کنورٹ کروں، تو میرے پاس کیا آ جائے گا 12:50. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ شام 4:50 پر سے جو ہے وہ اس کا ڈپارچر ہوا ہے، اور اس کا ارائیول ٹائم کیا ہے، رات 12 بجے، ٹھیک ہو گیا نا. 12:50 AM ہم لکھ دیں گے ساتھ اس کے AM.